बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं उमर फ़ारूक और हमारा चैनल द लाइट ऑफ ट्रुथ में एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहता हूं। आज इस टॉपिक पर मैं बात करूंगा, वो है रिप्लाई टू सैमी सैमसन वीडियो यस वायरस एंड नो वायरस, और उसका पार्ट नंबर 1 होगा। तो नाज़रीन इकराम, अपने वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि जो अहबाब हमारे चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, पहले वो लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ जो बेल आइकन है इसको ज़रूर प्रेस करें, ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड की जाए तो यूट्यूब की तरफ से आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो नाज़रीन इकराम, अपना और आपका कीमती वक्त ज़ाया किए बगैर मैं अपने टॉपिक की तरफ आता हूँ, जो कि है रिप्लाई टू सैमी सैमसन वीडियो यस वायरस एंड नो वायरस पार्ट नंबर 1। नाज़रीन इकराम, किसी को तसल्ली देना बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन झूठ बोल कर तसल्ली देने की आड़ में अपना मजहबी मंजन बेचना, ये सिर्फ मसीही पादरियों का ही शेवा है। कोरोना वायरस की वबा बिलाशुबा इंसान के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा बनकर सामने आई है, लेकिन इसकी आड़ में जिस तरह मुल्हिदीन और इनकी गोद में बैठे बाज़ मसीहियों ने, ईसाइयों ने इस्लाम पर एतराज़ात करने शुरू किए हुए हैं और जिस तरह से अपना मजहबी मंजन बेचना शुरू किया हुआ है, इससे साफ जाहिर हो गया है कि ये पादरी साहिबान अकल जैसी किसी शय से वाकिफ़ ही नहीं है, बल्कि महज तासुब और सच्चाई दुश्मनी ने इन्हें जहालत का ग़ुलाम बना रखा है। मैं बतौर मुसलमान आप लोगों को ये वाज़े कर दूं कि अल्लाह ताला ने कहीं भी ये नहीं फरमाया कि जो लोग ईमान ले आएंगे इन्हें वबा, कहत, ज़ल्ज़लों से तबाही या फिर दीगर किसी नौ की कुदरती आफात से वास्ता नहीं पड़ेगा, या इन्हें बीमारी और मौत नहीं घेरेगी, बल्कि इसके बजाय मोमिनीन को ये कहा गया है कि हम तुम्हें भूख, प्यास, माल की कमी, आफत, मुसीबत, बीमारी वगैरह से आजमाते रहेंगे। लिहाजा मोमिन को हमा वक्त आजमाइश का सामना रहता है ताकि खरे खोटे में इम्तियाज़ कर सके, लेकिन इनकी अकल से मावरा मसीहियों ने वो उधम मचाया हुआ है कि जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। ईमान और दीन पर अमल करने का ताल्लुक इंसान की उस दुनिया में मुआशरत और उखरवी ज़िंदगी से है। दुरुस्त ईमान और अच्छा अमल दुनिया और आखिरत में बेहतर नताइज देता है, और गलत ईमान बुरे अमाल बुरे नताइज सामने लाते हैं। याद रहे कि ईमान और दीन पर अमल करने का ताल्लुक निज़ाम कुदरत से नहीं है, बल्कि इस निज़ाम कुदरत में सभी इंसान एक ही कायदे कानून के तहत हैं। तैराकी करने वाला मुल्हिद दरिया पार कर जाएगा, लेकिन तैराकी ना जानने वाला मोमिन ये काम नहीं कर सकेगा, और अगर करेगा तो फिर उसके तबी कवानीन का समान करेगा। जब हिफाजती अक़दाम के हवाले से काबा का तवाफ़ मौकूफ़ करने का ऐलान किया गया तो उन लोगों की गोया चांदनी हो गई, ज़बान दराज होने लगी और अल्लाह ताला के और उसके मुक़द्दस मकामात का मजाक उड़ाया जाने लगा। पहली बात तो ये है कि इबादत की निस्बत से मुंसलिक मकाम ख़ास तौर पर काबा कोई ऐसा मकाम नहीं है जहाँ अल्लाह ताला इंसान की तरह रिहाइश पजीर है। अगर इसे बैतुल्लाह कहा जाता है तो इसका फ़कत ये मतलब होता है कि यहाँ अल्लाह ताला की इबादत उसके अहकामात की रोशनी में होती है, और इस निस्बत से ये मुक़द्दस मकाम है। इससे ज़्यादा इसका कोई मफ़हूम नहीं है। इस इमारत पर जो हवादिस ज़माना का असर इसी तरह होता है जैसा कि दीगर मकामात पर होता है। काबा से पहले हैकल सुलेमानी पर भी एक मुक़द्दस मुकाम था, जिसे कुदुसुल अक़दस नामी गोशा भी था, जिसका कोई काहिन भी खिदमत के लिए हाजिर नहीं हो सकता था। लेकिन तारीख़ गवाह है कि यह हैकल मुतअद्दद बार कुदरती आफात के बजाय इंसानी हाथों से पामाल हुआ है, लेकिन इसके बावजूद किसी ने भी यहूदी मज़हब की सच्चाई पर इस हवाले से कोई एतराज़ात नहीं किए। लेकिन काबा में फ़कत एहतियात के तौर पर तवाफ़ रोका गया तो इस पर एतराज़ात किए जाने लगे, और ये बात फरामोश कर दी गई कि इबादत करने वाले इंसान ही हैं और वो फितरी कवायद कवानीन के पाबंद भी हैं। इसी तरह तिब्बे नबवी के हवाले से भी ज़बान दराज की गई, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ ग़ज़ाओं या जड़ी बूटियों के तिब्बी अफादियत के मुतल्लिक़ इरशाद फरमाया है। बजाय बात को समझने के उनकी तिब्बी अफादियात से मुस्तफ़ीद होने के उनका तमस्खुर उड़ाया जाने लगा। इनमें से कोई तिब्बी अफादियत नहीं, तो फिर इस पर राय ज़नी मुतल्लिकीन का काम था, ना कि मुतासब जुहाला का। ऐसे ही मजहबी मंजन बेचने वाले 21वीं सदी के एक पाए के साइंसदान सैमी सैमसन की एक वीडियो देखने का इत्तफाक हुआ, जहां वो मसीही और यहूदी कौम को मुनाफ़क़त का लिबास पहनकर झूठी तसल्लियाँ देने की नाकाम कोशिशें कर रहे हैं, यानी कि कोरोना वायरस किन लोगों को होगा और किन लोगों को नहीं होगा, इनकी लिस्ट बनाकर लोगों में बांट रहे हैं।
سب سے پہلے تو ہم ان کے علم کی حالت دیکھتے ہیں کہ کیا ہے۔ موصوف نے وائرس کی جو تعریف بیان کی ہے وہ ایسی کمال کی تعریف ہے کہ آج تک پیدا ہونے والا ہر سائنسدان اس تعریف کے آگے جاہل مانا جائے گا، اور اگر اس کو جاہل مانا بھی جائے تو اس میں کوئی محال نہیں ہے، کیونکہ موصوف نے خدا کی ساری سزاؤں کو وائرس قرار دیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ جتنے بھی مختلف نام بائبل کے ہیں 21ویں صدی میں ان سب کو وائرس کہا گیا ہے۔ میں یہ سمجھنے سے خود قاصر ہوں کہ اپنی ہی کتاب مقدس کو وائرس کہنا یہ کہاں کی عقل مندی ہے۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو یقین نہ آئے تو آپ ان کا خود ہی بیان سن لیجیے، یہ ویڈیو سنیں۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام میں آمین۔ انگلش کا موضوع آپ نے سن لیا، وہی رہے گا، یس وائرس اینڈ نو وائرس۔ اردو میں ہاں وائرس اور نہیں وائرس، ہاں وائرس اور نہیں وائرس۔ یہ وائرس کیا ہے؟ بائبل مقدس میں جو ماضی میں مختلف ملکوں میں خدا کی سزا ملتی رہی، اس کے مختلف نام ہیں، مگر سارے جو مختلف نام بائبل کے ہیں، اس 21ویں صدی میں اس کا نام وائرس قرار دیا گیا ہے۔ وہ وائرس جیسے کرونا وائرس اب ان دنوں چل رہی ہے اور لوگ اس کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں، بہت لوگوں نے اپنا اپنا کلام دیا ہے، باتیں کی ہیں اور اس کے اوپر اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے۔ لیکن جس طریقے سے میں آج آپ کے حضور میں پیش کرنے والا ہوں، اس کا ایک اپنا انداز ہے، ہاں وائرس اور نہیں وائرس۔ پہلے یہ کہ اس وائرس میں کون کون سے لفظ آتے ہیں جو بائبل میں مرکوب ہیں، ہم پہلے ان کو دیکھتے ہیں۔ پہلا لفظ آتا ہے آفت، مہلک آفت، جو آپ کو زبور 91 اس کی 3 آیت میں ملے گی، 6 آیت میں ملے گی اور اس کے بعد 10 آیت میں ملے گی۔ اس کا ایک اور رنگ بھی ہے جو یرمیہ کی کتاب میں ملے گا، 6 باب اس کی 15 آیت میں آفت کے لیے۔ تو آفت اس زمانے میں وائرس تھی، جیسے مصر میں 10 آفات آئیں، وہ 10 کے 10 اس زمانے کے وائرس تھے یا وائرسز تھیں۔ اس کے بعد جو لفظ ایک استعمال ہوتا وبا، وبا کے جو یہ بھی وائرس ہے، ایپیڈیمک جو ہے، جو زبور 51 اس کے 3 آیت، 6 آیت، 10 آیت پھر سے۔ اس کے بعد ایک لفظ ہوتا ہے اس کے لیے استعمال بلا، جو آپ کو یسایہ 45 باب اس کی 7 آیت میں ملے گی، خدا پیدا کرتا ہے اس بلا کو۔ اور پھر اس کے بعد دانیل 9 باب اس کے 14 آیت میں یہ خدا پیدا کرتا ہے بلا کو، یہ بھی وائرس ہے۔ اس کے بعد ہے تلوار، جو خدا کی تلوار ہے، یہ بھی حزقیل 21واں باب اس کی 12 سے 15 آیت تک پڑھیں گے آپ، اور اس کے بعد یسایہ 34 باب اس کی 6 آیت پڑھیں گے، یرمیہ 15واں باب اس کی 2 آیت پڑھیں گے، 31واں باب یرمیہ کو اس کی 8 آیت پڑھیں گے، جو تلوار کے بارے میں ہے۔ اس کے بعد میں ہے ویرانی کے بارے میں، یہ بھی وائرس ہے کہ انسان کو کس طریقے سے ویرانی میں دھکیل دیا جائے گا، کیا دھکیلا جاتا ہے، یسایہ 51 باب اس کی 19 آیت۔ اس کے بعد ہلاکت یا مری، زبور 91 6 آیت، یسایہ 51 باب اس کی 19 آیت، یرمیہ 15واں باب اس کی 2 آیت، اور لوکا 21واں باب 11 آیت، یہاں پہ لفظ مری کا استعمال ہوا ہے اور پرانے عہد میں لفظ ہلاکت کا استعمال ہوا ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ اسیری، یہ یرمیہ 15واں باب اس کی 2 آیت میں شامل ہے۔ خیال رہے کہ ہم نے لفظ انگلش میں استعمال کیا تھا ایپیڈیمک اور پینڈیمک۔ ایپیڈیمک جو ملک میں وبا ہو، ہلاکت ہو، لیکن پینڈیمک وہ جو پوری بین الاقوامی ہلاکت ہو، یا جیسے ان دنوں میں کرونا وائرس چل رہی ہے، وہ پوری دنیا میں چل رہی، تو یہ پینڈیمک ہے یا بین الاقوامی وبا ہے یہ۔ اب ہم آتے ہیں موصوف کے اس معیار پر جو انہوں نے بائبل مقدس سے قائم کرتے ہوئے کہا کہ فلاں کو وائرس لگ سکتا ہے اور فلاں کو وائرس نہیں لگ سکتا۔
میں نے موصوف کی ویڈیو کو سن کر ایک لسٹ بنا لی ہے جس کے متعلق فلاں کو وائرس لگ سکتا ہے اور فلاں کو وائرس نہیں لگ سکتا۔ دوسرے الفاظ میں وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ان لوگوں پر خدا کی سزا نازل ہوتی ہے اور کن پر خدا کی سزا نازل نہیں ہوتی۔ آج کی ویڈیو میں ہم یہ دیکھیں گے کہ کن کن کو وائرس نہیں لگ سکتا، اور انشاءاللہ اگلے پارٹ میں ہم یہ دیکھیں گے کہ کن کن کو وائرس لگ سکتا ہے۔ تو ابھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کن کن کو وائرس نہیں لگ سکتا۔ یہ آپ سیمی سیمسن کا کلپ دیکھیں جس میں انہوں نے یہ وائرس کی لسٹ 9 وائرس کی لسٹ پیش کی ہے، پھر ہم اس پر اپنا تبصرہ کرتے ہیں۔ 9 وائرس نہیں، یا کسی کن کے اوپر جو وائرس کام نہیں کرے گی۔ خیال رہے، یہ بڑا ضروری سوال ہے، کن کے اوپر وائرس کام نہیں کرے گی۔ اس میں یہود و نصار دونوں گروپ شامل ہیں، یہود و نصار دونوں گروپ شامل ہیں۔ اگر آپ یہودیوں اور اسرائیلی کے بارے میں پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ خروج کی کتاب نکالیں، اس کا 12واں باب وہ آپ کو پورا سب کچھ بتا دے گا، 7 سے لے کر 12واں باب، وہاں پہ ایک پورا لسٹ ہے 10 صفحات کی، اور خاص طور پہ 12واں باب جو ہے وہ آپ کو بتا دے گی کہ وائرس نے جہاں باقی مصریوں کے پلوٹوں کو مارا، جو پہلے بیٹے تھے ان کو مارا، لیکن جو جو خدا کے لوگ تھے، جو خدا قدوس کے لوگ تھے اسرائیلی، ان کے بیٹے سارے ٹھیک رہے، ان میں سے کوئی نہیں مرا، خاندان سارے ٹھیک رہے، خوشحال تھے، خوش و باش تھے، ان کے ساتھ کسی کا کچھ نہیں ہوا۔ اس کے بعد جو خدا کے بیٹے بیٹی ہیں ان کو وائرس ٹچ نہیں کرے گی۔ یہ دوسرا کرنتھی اس کا 6واں باب اس کی 17ویں 18ویں آیت میں آپ کو ملے گا۔ اب میں نے جو بعد میں جو دوسرا حصہ تھا 9 وائرس والا، اب اس کی لسٹ سن لیں جو میں نے بتا دی اس سے پہلے۔ ابھی دوسری لسٹ، مگر روح کا پھل، کیا؟ مگر روح کا پھل، ون مور ٹائم، مگر روح کا پھل محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، حلیم، پرہیزگاری ہے، اور ایسے کاموں کی کوئی شریعت مخالفت نہیں۔ یہ بات ہے ان لوگوں کے اوپر جو اس لسٹ میں ملوث ہیں، جو روحانی ہیں، جو خدا کے قریب ہیں، ان کے اوپر وائرس کبھی کام نہیں کرے گی۔ ہاں، وائرس ان لوگوں کے اوپر جو مسیحی ہیں یا یہودی ہیں یا اسرائیلی، ان کے اوپر کام کرے گی جو شک رکھتے ہیں، جو شکی لوگ ہیں۔ شک والے لوگوں کے بارے میں ضرور کہا گیا ہے کہ وہ پانی کی لہر کی مانند ہیں، جو آپ کو یعقوب کے خط کے پہلے باب کی 6 آیت میں ملے گا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو مسیحی ہو سکتے ہیں لیکن شکی، جو یہودی اسرائیلی ہو سکتے ہیں لیکن شکی۔ جو شک کرنے والے لوگ ہیں ان پہ بھی وائرس اٹیک کرے گی۔ وائرس میں کیا کیا شامل تھا چیز میں نے آپ کو بتایا، یہ آفتے ہیں، یہ بلائیں ہیں، یہ کال ہے، یہ تلوار ہے، یہ بیماریاں ہیں، یہ بہت سے جو لسٹ میں نے آپ کو پہلے بتا دی ہے، وہ اس کے اوپر مسیحیوں پہ بھی اٹیک کرے گی جو شک والے مسیحی ہیں، جو شکی ہیں۔ یہودیوں اسرائیلیوں کے اوپر بھی اٹیک کرے گی یہ وائرس جو شکی ہیں، لیکن ان کے اوپر نہیں جو کلی طور پہ خدا کے یسوع کے پجاری ہیں، یہودی خدا قدوس کے، اور جو مسیحی ہیں وہ یسوع المسیح کے جو خدا کا بیٹا ہے، اس کے پرستار ہیں، اس کے بیٹے بیٹی ہیں، ان کے اوپر کوئی وائرس کام نہیں کرے گی۔ نہ ان کے گھروں میں داخل ہوگی، نہ ان کے جسموں میں داخل ہوگی، نہ ان کے ذہنوں میں داخل ہوگی، نہ ان کی سوچ میں داخل ہوگی، اس لیے کہ وہ خدا کے بیٹے بیٹی ہیں اور خدا نے ان کو چن رکھا ہے۔ اس کا پروف کیا ہے؟ پروف، اس کا ثبوت جو ہے، ثبوت کیا ہے؟ ثبوت یہ ہے کہ خدائے قدوس نے ان 2 قوموں کو، صرف 2 قوموں کو، جس میں اسرائیلی شامل ہیں ان کے 12 قبیلے، اور یسوع مسیح کے 12 شاگرد اور ان کے جو آگے حواری ہیں وہ شامل ہیں۔ اس کے لیے میں علیحدہ میسج دوں گا۔ اور چونکہ مکاشفہ 21 باب کے مطابق اور اس کی 9 سے 14 آیت کے مطابق وہاں پہ ذکر ہے نئے یروشلم کا، تو اس نئے یروشلم میں صرف 2 گروپ جائیں گے، وہ ہے اسرائیلی، ان کے 12 قبیلے،
और यीशु के 12 शागिर्द और उनके हवारी पुजारी, जहाँ से मसीहत शुरू हुई है। यही लोग नए यरूशलेम में जाएंगे, उसका हिस्सा होंगे। ये सबसे बड़ा सबूत है मुकाशवा की किताब 21वां बाब उसकी 9वीं आयत से 14वीं आयत तक। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, बहनों, बच्चों, बच्चियों, आपको मैंने बड़े वाशिगाफ तरीके से ये बता दिया है कि मौजूदा सिचुएशन में, जबकि कोरोना वायरस पूरी दुनिया में फैली हुई है, वो लोग जो बचना चाहते हैं वो यीशु में आ जाएं, जो खुदा का बेटा है। यहूदी इसराइली खुदा कदूस में आ जाए, मसीही यीशु अल मसीह में आ जाए, जो खुदा बाप, बेटे और रूह कुदस की तालीम देता है और कहता है कि इसके वजह से बपतिस्मा दो और लोगों को मसीहत में शामिल करो। और लोग शामिल हुए और हो रहे हैं और सबसे टॉप पे हैं। ये खुदा का शुक्र है। उनको वायरस टच नहीं करेगी, उनके खानदानों को वायरस टच नहीं करेगी, उनके घरों को वायरस टच नहीं करेगी, चाहे ये कोरोना वायरस हो, चाहे कोई भी वायरस क्यों ना हो। आज का कलाम आपको बड़े क्लियर तरीके से, बड़े साफ तरीके से बताया गया है। अब आपके ऊपर है कि आप कौन से ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं, यहूदों नसार में, यहूदियों या मसीहों में, इसराइलियों या मसीहों में, या गैर अक़वाम में जिनका कोई अमल दखल नहीं है नए यरूशलेम में, और वायरस उनको फटकारेगी, उन पे हमला करेगी, चाहे ये कोरोना वायरस हो या कोई और वायरस हो, और वो बच नहीं सकते हैं। बचना है तो यीशु के पास आ जाओ, वो आपका इंतजार कर रहा है, वही निजात देता है। आसमान और ज़मीन की बादशाही उसी के पास है, वही आपको बरकत देगा। खुदावंद आपको बरकत दे। जी नाज़रीन इकराम, सुना आप लोगों ने बकौल सैमी सैमसन के कि जिन लोगों को वायरस नहीं लग सकता उनमें यहूद और नसारा के दोनों ग्रुप शामिल हैं, यानी कि सिर्फ यही दो कौम है जिनको वायरस नहीं लग सकता। और दूसरे नंबर पे कहा कि जिसमें खुदा के बेटे बेटियां शामिल हैं। तीसरे नंबर पे कहा कि यहूदियों को वायरस नहीं लग सकता इसलिए कि वो खुदा के पुजारी हैं। चौथे नंबर पर मसीहियों को वायरस नहीं लग सकता इसलिए कि वो यीशु मसीह के पुजारी हैं। पांचवें नंबर पर उन्होंने कहा कि कोरोना से बचने के लिए यीशु में आ जाएं सिवाय यहूदियों के, और यहूदियों को कहा कि यहूदी इसराइली खुदा कदूस में आ जाएं, मसीही यीशु मसीह में आ जाएं। यरूशलेम में सिर्फ यहूदो नसारा ही जाएंगे और इसके अलावा गैर अक़वाम का कोई शख्स नहीं जाएगा। नाज़रीन इकराम, इससे कहते हैं कि मुनाफिक दोस्त से खुला दुश्मन अच्छा है, क्योंकि मुनाफिकत मसीहियत का मजहबी शेवा है। जैसा कि पहले करंथियों के बाब 7 में लिखा है कि मैं यहूदियों के लिए यहूदी बना ताकि यहूदियों को खींच लाऊं, बेशरा लोगों के लिए बेशरा बना ताकि बेशरा लोगों को खींच लाऊं। गर्ज मैंने ये सब इसलिए किया ताकि मैं सबको ही खींच लाऊं। यहाँ मुनाफिक होने का इकरार और मुनाफिक बनने की तालीम दी जा रही है जो कि पौलुस रसूल ने दी है, और इसी का इस्तेमाल सही तरीके से सैमी सैमसन ने किया है। नाज़रीन इकराम, यूहन्ना बाब 3 और उसकी आयत नंबर 16 के मुताबिक जो कि खुदा के बेटे बेटी पर ईमान लाएगा वही हलाकत से बचेगा, बाकी सब हलाक होंगे। तो यीशु मसीह को हरामी कहने वाली कौम कैसे खुदा की सज़ा से बच सकती है, जैसा कि सैमी सैमसन ने कहा कि वायरस दरअसल खुदा की सज़ा है। नाज़रीन इकराम, क्या यहूदियों को यीशु मसीह को मानने से इस्तिस्ना हासिल है? अगर हाँ तो यीशु का कफ़ारा फजूल है, और इस कफ़ारा के अकीदे पर ईमान लाए बगैर ही जब इंसान की हलाकत से बच सकता है तो बपतिस्मा लेने का क्या मकसद है? नाज़रीन इकराम, इस मुनाफ़िकत के पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं कि एक शख्स मसीही कौम के बुनियादी अकीदे जिसके बारे में पौलुस कहता है कि अगर यीशु जी नहीं उठा तो तुम्हारा ईमान और मुनादी बेफ़ायदा है, इस अकीदे से यहूदियों को मुस्तस्ना क्यों करार दिया जा रहा है? हो सकता है इसके पीछे यहूदी चेक हो या इल्यूमिनाटी, फ्रीमेसन या किसी भी शैतानी तंजीम का चेक हो जो इस मुनाफिकत के बगैर कैश नहीं हो सकता, वरना कलीसिया और मसीहत के बुनियादी अकीदे को एक सेकंड में ज़मीन बोस कर देना समझ से बालातर है। यहाँ तक ही नहीं, मौसूफ कहते हैं कि वायरस से बचना है तो यीशु मसीह में आ जाएं, लेकिन यहूदी खुदा कदूस में आ जाएं। क्यों यहूदी यीशु मसीह में क्यों नहीं आ सकते? नाज़रीन, इससे बड़ी मुनाफिकत क्या होगी कि जो सैमी सैमसन अपने रूहानी बाप पौलुस को भी झूठा करार दे रहा है, क्योंकि पौलुस ने पहले करंथियों के बाब 15 में कहा है कि अगर मसीह नहीं जी उठा तो हमारी मुनादी और तुम्हारा ईमान बेफ़ायदा है और हम खुदा के झूठे गवाह ठहरेंगे।
یعنی کہ یہودی جب یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ ماننے کے بجائے ولد الزنا مانتے ہیں تو جھوٹا کون ہے، پولوس یا سیمی سیمسن؟ اس کے علاوہ متی باب 10 اور فقرہ 33 میں لکھا ہے کہ جو میرا انکار کرے گا باپ کے سامنے بھی اسی کا میں انکار کر دوں گا۔ اور اس کے علاوہ لوکا باب 12 اور اس کی آیت نمبر 9 میں یسوع مسیح نے کہا ہے کہ جو میرا انکار کرے گا خدا کے فرشتوں کے سامنے میں اس کا انکار کروں گا۔ اسی طرح پہلا یوحنا کا پہلا خط اس کا باب نمبر 2 اور اس کی فقرہ نمبر 23 میں یہ بات لکھی ہے۔ یسوع مسیح کہتے ہیں کہ جو بیٹے کا انکار کرتا ہے وہ باپ بھی اس کے پاس نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، سیمی سیمسن کی منافقت ملاحظہ فرمائیں کہ یہ ان لوگوں کو خدا کی سزا سے بچانا چاہ رہا ہے جو یسوع مسیح کے انکاری ہیں۔ جب یہودی بیٹے کا انکار کرتے ہیں تو خدا قدوس کی سزا سے کیسے بچ سکتے ہیں جو بقول سیمی سیمسن کے وائرس کی شکل میں انسانوں پر نازل ہوئی ہے؟ تو ناظرین اکرام، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ یہ ابھی آپ کے سامنے پہلا پارٹ پیش کیا گیا ہے، انشاءاللہ دوسرا پارٹ جلد ہی اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ تو ناظرین اکرام، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند ہے تو ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اور ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے احباب سے بھی شیئر کیا کیجیے تاکہ انہیں بھی اس بات کا علم ہو سکے۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور پریس کریں تاکہ جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کی جائے تو یوٹیوب کی طرف سے آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔